बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, बदगुमानी से बचो, बेशक बदगुमानी बहुत बड़ा झूठ है। और ना दूसरों के ऐब तलाश करो, और ना जासूसी करो, और ना हसद करो, और ना कता ताल्लुकी करो, और ना बुग़्ज़ रखो, और अल्लाह के बंदे और भाई भाई बन जाओ। मैं कुर्बान जाऊं हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म, फरासत, आपकी गुफ्तगू, आपके अंदाज, आपके अल्फाज के चुनाव, आपकी बात की तहों तक पहुंचने पर अब ये जो आपने एक जुमला फरमाया, ये इस कदर बड़ा, इस कदर अहम जुमला है ये जो आपने फरमाया, बदगुमानी से बचो, बेशक बदगुमानी बहुत बड़ा झूठ। बदगुमानी ये होती है, आप अगले बंदे को अपनी जात से कम इल्म जाने, आप अगले बंदे को अपने से छोटा जाने, अगले बंदे को आप खुद से नाअकल जाने, पागल जाने, कुछ भी आप जब अगले बंदे को अपनी जात के पैरामीटर से नीचे ले जाते हैं, तो आप उससे बदगुमान होते हैं। आप अपना गुमान उसके ऊपर सबत कर देते हैं, आप उसके ऊपर अपना गुमान बांध देते हैं, आप उसके मुतालिक आपने कोई नेगेटिव सोच को अपनी जात के अंदर आने का एक पैरामीटर दे दिया, आपने कोई ऐसा मामला उसको अता कर दिया, आपने उसको कोई ऐसी जहत दे दी जो कि एक बहुत ही फिर गलत सिमत में आपके पैरामीटर्स को ले जाती है। आप उसके मुतालिक एक गलत किस्म का मामला अपनी ज़ात में क्रिएट कर लेते हैं। हजूर ने फरमाया, ये जो आपके अंदर किसी शख्स के मुतालिक एक इस तरह के मामलात आते हैं, ये सबसे झूठी बात है। अब ये जो बदगुमानी होती है ना, इसमें हमने बहुत सारी चीज़, लोग ना, कई लोगों के अंदर एक अजीब सी बात होती है ना, वो हर चीज़ में खुद अपनी ही बस वो जहत देना चाहते, जिस चीज़ का इल्म नहीं भी है, सुब्त कर देंगे। तो ये एक बहुत फिर नेगेटिव, आप ना कभी की भी एक चीज़ याद रखें, कोई शख्स आपसे जब तक मशवरा माँगे नहीं, उसको ये नहीं कि मुझे इस चीज़ के अंदर रहनुमाई दे, आप कभी भी खामख़ा खुद से ऐसा ना बने, नेगेटिव थिंकर्स ना बने। एक शख्स है, वो एक अच्छा काम कर रहा है, अच्छे काम में किसी के कीड़े ना निकालें। बदगुमानियाँ ज़्यादातर अच्छे कामों में होती हैं, बुरे कामों में कोई बदगुमान नहीं होती। अच्छे काम के अंदर लोग इस तरह की फ़ज़ूल मामलात करके अपना भी वक़्त ज़ाया करते हैं और दूसरे का भी वक़्त। तो बदगुमान ना हो किसी से। गुमान अच्छा रखने के मुतल्लिक तो यहाँ तक है कि आप एक शख्स के चेहरे से, उसके मुँह से, या उसकी अगर उसने दाढ़ी रखी है, उसके दाढ़ी से शराब के कतरे गिरते देख लें, तो भी ये ना सोचें कि इसने शराब पी है, बल्कि ये गुमान करें कि किसी ने इसके मुँह पे फेंक दी होगी शराब। इस कदर गुमान अच्छा रखने के मुतालिक है। आप एक शख्स को पहाड़ या जंगल पर, जहाँ वो बिल्कुल अकेला है, वहाँ पर खुद को खुदा कहते और पता नहीं ऐसे-ऐसे शिरकी अल्फाज, तो भी उसके मुतालिक ये गुमान रखें कि इसने शायद कोई कुरान की आयत पढ़ी होगी जिसमें अल्लाह ताला अपनी बढ़ाई का इज़हार गुमान अच्छा रखने के। यहाँ पे लोग ऐसे-ऐसे गुमान बाँधेंगे, ऐसी-ऐसी बातें करेंगे कि आप, अच्छा आप देखें ना, हज़ूर पाक ने उस खूबसूरत सोर्स को जाके पहली ही बार उस सोर्स को जाके हिट किया, जिससे फिर माशरे के अंदर खराबियाँ और बिगाड़ पैदा। हज़ूर ने फरमाया, तुम्हारे दिल में किसी के मुतल्लिक, तुम्हारे ज़हन में, वजदान में किसी के मुतल्लिक कोई नेगेटिव ख़्याल आ रहा है ना, कोई बुरा गुमान, यार ये बहुत झूठी बात है। ये बहुत झूठी तरीन बात है, इसको अपने दिमाग से झटको। क्यों? अगर तुमने इसको अपनी ज़ात का हिस्सा बनने दिया ना, इस सोच को तुमने ले लिया ना, इस बुरे गुमान को, होगा क्या? तुम फिर उस शख्स के अंदर ऐब तलाश करोगे। अब तुम क्या करोगे? उस शख्स में ऐब तलाश करोगे, उसके पीछे लग जाओगे, उसके ऐबों, भाई आप एक शख्स ना 1000 दफ़ा अच्छा हो पड़ा। यार कहीं न कहीं तो वो गलत इंसान जो है, कहीं न कहीं वो गलती करेगा। कोई ना कोई पैरामीटर में वो चूक भी जाएगा, कहीं न कहीं उसकी कोई ना कोई उससे गलती, अब आपने उस 1000 अच्छाइयों में से मक्खी मिजाज होने का किरदार अदा करके उसके अंदर से कोई ना कोई बुराई ढूँढ ही लेनी है। आप ऐब तलाश करें, उसके अच्छे बात को भी आपने ऐब ही बना लेना है। आपने उसका अब आप ऐब जोई करने लग जाएँगे। अब आपने जब बड़ा बुरा गुमान रखा, तो आपके अंदर जो पहली जहत आएगी,
آپ اس شخص کے عیب تلاش کریں گے، اور عیب تلاش کیسے ہوں گے؟ آپ اس کی جاسوسی کریں گے۔ یہ دونوں عمل ہی اللہ کے ناپسندیدہ ترین عمل ہیں۔ کسی کی جاسوسی کرنا، کسی کی عیب جوئی کرنا، آپ کے اوپر لعنت اسی وقت پڑھنا شروع ہو گئی۔ آپ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو پس پش ڈال کر یہ دونوں معاملات شروع کر دیے۔ آپ نے جاسوسی بھی کی، عیب تلاش بھی کرنے شروع کر دیے۔ آپ اللہ کی ذات کی طرف سے بھی وہ معاملہ ختم ہوا، اور آپ ایک برائی کی جہت میں چل پڑے۔ اچھا، اب یہ دونوں چیزیں آپ کو، جب آپ ایسا کریں گے، کوئی نہ کوئی عیب بھی آپ ڈھونڈیں گے، جاسوسی بھی کریں گے، اب اس شخص کا ہر اچھا عمل آپ کو مزید حسد میں آپ اس کی ذات کے ساتھ حسد کرنا شروع، آپ کو اس کے ساتھ، آپ کو نا عجیب سا جیسے اس کی بات سامنے آئے گی، جیسے اس کا نام سامنے آئے گا، جیسے اس کی کوئی چیز، تو آپ نا حسد میں نہ، یہ اس کا نہیں، اس کے متعلق یہ بات نہیں ہونی چاہیے، اس کا یہ معاملہ، تو یہ حسد کی آگ اندر لگے گی، اندر ہی اندر انسان کے اندر حسد کے معاملات، اندر حسد پروان چڑھ سیکنڈز کے اندر تباہ۔ اب دیکھیں نا، حسد وہ آگ ہے جو آپ کے اعمال، اور پھر کیا ہو، آپ جب اس سے حسد کریں گے تو آپ قطع تعلق ہی کر لیں گے، آپ اس کے ساتھ آپ کا تعلق ٹوٹے گا۔ آپ اس چیز، آپ نے وہ جو پیچھے ایک بیس رکھی تھی، اس کا جو سورس اس کو اپنایا تھا، اب یہ آپ کو اس سے تعلق توڑنے تک مجبور۔ اب آپ اس شخص کی، کیونکہ حسد سے پھر انسان اس کو برداشت جب کر نہیں سکتا، تو لازماً پھر انسان اس کے حسد سے اگلا اسے تعلق توڑ دے۔ جب تعلق توڑو گے تو پھر بغض بھی تو اسی کا آئے گا نا، پھر اس سے بغض رکھ لو گے، پھر تم نے اس کی ہر جگہ پہ اس کے خلاف چلنا ہے، اس کے اگینسٹ چلنا ہے، اس کے خلاف باتیں کرو گے، اس کے خلاف عجیب و غریب باتیں تمہارے اندر ذہن میں آنا شروع ہو جائیں گی، اور تم ان کا اظہار کرنا شروع کر دو گے، لوگوں میں اس کے بغض کی باتیں کرو گے، اور بھی بہت سارے معاملات تمہاری ذات سے۔ اب حضور فرما رہے ہیں کہ اگر تم نے بدگمانی کی تو تم کتنے چیزوں میں مبتلا ہوگے؟ نمبر 1 عیب میں مبتلا، عیب جوئی کرو گے۔ نمبر 2 جاسوسی کرو گے۔ نمبر 3 حسد میں مبتلا ہوگے۔ نمبر 4 قطع تعلقی کرو گے۔ نمبر 5 تم نے اس سے بغض بھی رکھ لینا۔ یہ 5 بیماریاں فقط تم نے ایک غلط گمان کو اپنی ذات میں پینیٹریٹ کرنے کا، اندر آنے کا، جب اس کو تم نے دے دیا نا راستہ، تم ان 5 بیماریوں میں مبتلا ہو گئے، اور یہ تمہارے ایمان کو تباہ کر دی۔ اللہ چاہتا کیا ہے؟ اللہ کے حبیب جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے ہی ہیں، اور تم پہلے ہی بار اس سورس کو قطع کر دو، اس سورس کے اوپر نشان پھیر دو، اس سورس کو یہیں سے کاٹ دو، بدگمان تو میں نے کسی سے ہونا ہی نہیں۔ ہر ایک کے متعلق، یار یہ بھی اللہ کا اچھا شخص ہے، اس نے یہ بات کی ہے، چلو اس میں بھی کوئی بھلائی ہوگی۔ اچھی چیز، اچھا معاملہ، اچھا گمان کرو گے تو تم اللہ کے بندے، عبدیت، بندہ ہونا، عبد ہونا، یہ تمام طریقت کا سب سے بلند ترین مقام ہے، سب سے بڑا بلند مقام راہ تصوف میں جو انسان کو ملتا ہے وہ عبد ہونا ہے، عبدیت اس کا سب سے اعلیٰ ترین مقام ہے۔ حضور فرما رہے ہیں تم اگر بدگمانی سے ہی بچ گئے تو اللہ تمہیں عبدیت کے مقام تک لے جائے گا۔ جو اس راہ پہ چلنے والے ہو، بھائی بھائی بن جاؤ، آپس میں جڑ جاؤ، آپس میں اٹیچ ہو جاؤ، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرو۔ کیا چیز نہیں کرنی؟ بدگمانی تمہارا ایسا سورس ہے جو تمہیں 5 بیماریوں میں مبتلا کرے گا۔ تم عیب جوئی کرو گے، تم جاسوسی کرو گے، تم حسد میں مبتلا ہوگے، تم قطع تعلقی کرو گے، تم بغض میں مبتلا ہوگے، اور ان صرف پہلے ہی سورس کو تم نے قطع کیا تو اللہ کے حبیب کا تم سے وعدہ ہے، تم لوگوں کے متعلق اچھا گمان، اچھا سوچنا شروع کر دو گے۔ جب بھی کوئی ذہن میں بات آئے گی، اس کو قطع کر کے اچھی بات سوچو گے، تو اللہ کے حبیب جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وعدہ ہے، تمہیں اللہ اپنی ابدیت کے مقام تک لے جائے گا۔ مقام ابدیت تمہیں حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ تم اللہ کے بندے بنو گے، جس کو اللہ کہے گا یہ میرا بندہ ہے، یہ میرا بندہ ہے۔ جیسے اللہ کے حبیب معراج مبارک پہ تشریف لے گئے، اللہ نے اتنا سب کچھ، اللہ نے کہا ٹھیک ہے حضور، یہ ساری چیزیں ہو گئی، آپ نے مخلوق کے لیے سارا مانگا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، سیریں سارا، حضور بتائیے آپ کی آپ کی ذاتی خواہش، آپ ہم سے اپنی ذات کے لیے کچھ، اب آپ نے اپنی امت ہر چیز کو، یہ ساری چیزیں سائیڈ پہ رکھیں، بتائیں ہمیں آپ کی ذاتی ہمارے ساتھ کیا خواہش ہے؟ آپ نے فرمایا اے میرے مالک، ہر کوئی کہتا ہے ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم آپ کے ذات کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں،
ठीक है, सब कहते हैं, लेकिन आप जिसको कहेंगे ना, जिसको आप मकाम अब्दियत देंगे, सुबहान अल्लाह, जो 15वां पारा, क्या बेअब्द ही उसमें जो लफ्ज़ है, हमारा बंदा, ये जो अल्लाह सुबहान, हमने सुबहान हमारी कुदरत, हम अपने बंदे को रातों-रात अपना बंदा बेअब्द ही, ये वाला मकाम अब्दियत, यही मकाम अब्दियत आपको गुमान अच्छा रखने पर भी दिया जा रहा है। बुरे गुमानों से बचने पे भी यही चीज़ दी जा रही है। बुरे गुमान, ज़हन से बुरी सोचों को, नेगेटिव थॉट्स को, जिस चीज़ के अंदर कोई जो तुम्हारे अंदर नेगेटिव चीज़ आ रही है, यार उसको कतई कर दो। उसकी जगह कुछ अच्छा सोचना शुरू कर दो। पॉज़िटिव बनोगे तो भी अल्लाह वही मकाम अब्दियत देगा। और ये कैसे मिलेगा? भाई-भाई बन जाओ। लोगों के साथ अच्छा रवैया रखो, अच्छे मामलात, हर एक के अंदर पॉज़िटिव पॉज़िटिव पहलू देखना शुरू कर दो। इंशाअल्लाह तुम्हें अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ी जहद, बहुत बड़े मामलात तुम्हारी ज़ात पे खुल जाएँगे। इल्लल बलागुल मुबीन।